अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानू का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 13वां पारा सूरह यूसुफ़ की आयत नंबर 102 से अपना सबक शुरू करेंगे। 13वां पारा सूरह यूसुफ़ आयत नंबर 102। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीही इलैका वमा कुन्त लदैहिम इज़ अजमऊ अमरहुम वहुम यमकुरून। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कितनी जामे दुआ मांगी अपने रब के हुज़ूर। तो असल बात यही है कि जब इंसान अपने रब की अज़मत का उसको एहसास हो जाए, उसको समझ आ जाए कि मेरा रब कितना मेहरबान है, कितना अजीम है, कितनी शान वाला है, तो वो अपने आप को कुछ समझता नहीं है। वो एक अपने आप को आजिज़ बंदा समझता है। हाँ, जितनी मर्ज़ी उसकी ज़ाहिरी दुनियावी तरक्की हो, उसको अल्लाह ने नेमतें अता की हुई हों, तो यही हाल अल्लाह ताला हमें इस सूरत के ज़रिए से सिखा रहे हैं कि इंसान तू जितना मर्ज़ी है बुलंद मर्तबा हो जाए, लेकिन अपने रब के साथ रिश्ते को ऐसे ही मजबूत रखना जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने रखा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने रब पे उम्मीद रखी, सब्र और अज़मत की, तो फिर इंसान के अंदर तकब्बुर भी नहीं आता। जब तकब्बुर नहीं होता तो फिर बात कुरान की माननी भी आसान हो जाती है, हदीस की माननी भी आसान हो जाती है, दीन की माननी भी आसान हो जाती है। ये मुश्किलात इंसान को तब पेश आती हैं जब इंसान अपने आप को कुछ समझता है, अपने आप को कोई अक्लमंद, कोई ताकतवर, कोई फैसले करने वाला, तो फिर ये सूरत हाल हो जाती है। वहाँ पे बात ख़त्म हुई। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात को अल्लाह ताला मुखातिब फरमा के कह रहे हैं, ज़ालिका ये है, मिन अंबाइल ग़ैब, ये वो ख़बरें हैं, ये वो बातें हैं जो गैब की बातें हैं। नूहीही इलैक, जो आपकी तरफ हम वही कर रहे हैं, ये बज़रिया वही हम आपको बता रहे हैं। ये इंसानों को भी नहीं पता तो हम आपकी तरफ बता रहे हैं और आप इनके सवाल का जवाब दे रहे हैं जो आपकी तरफ हम बज़रिया भेज रहे हैं। वमा कुन्त लदैहिम, और ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप वहाँ उनके पास मौजूद नहीं थे, ना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास, ना याकूब अलैहिस्सलाम के पास, आप वहाँ से नहीं है। यानी आप कुरान की इस वही से पहले इस किस्से से बाखबर नहीं थे। ये खबर, ये बातें आपको अल्लाह ने कुरान के ज़रिए से, वही के ज़रिए से बताएं। इससे पहले आपके इल्म में ये बात नहीं थी, आप वहाँ पे मौजूद नहीं थे, आपके सामने ये बात नहीं हुई, लेकिन आपने ऐसे सुना दिए इन कुफार और मुशरिकीन को कि ये हैरान हो जाएं कि कैसे आप, जैसे कि एक एक बात को जैसे इंसान खुद अपनी आंखों से देख रहा होता है, लेकिन ये अल्लाह की अज़मत है, अल्लाह ताला ने आपको बताई हैं। इज़ अजमऊ अमरहुम, जब वो इस सारे काम पे बिरादरान यूसुफ़ इत्तफ़ाक़ कर रहे थे, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं में डालना और उसके बाद जितनी बातें भी हुई हैं, हर बात जो वो कर रहे थे आप वहाँ पे मौजूद नहीं थे। वहुम यमकुरून, और वो जो भी चालें चल रहे थे, जो भी वो मकर इख्तियार कर रहे थे, वो सारे के सारे जो फ़रेब वो दे रहे थे, आप उनके पास मौजूद नहीं थे, लेकिन हमने उनको दिल की हाल भी बता दी और जो कुछ वो कर रहे थे वो भी आपको बता दी। ये सब बताने वाली मेरी अल्लाह की ज़ात है। वमा अक्सरुन्नास से, लेकिन नहीं है अक्सरियत लोगों की, तमाम लोगों में से अक्सरियत वो लोग हैं, वलो हरस्तुम, कि अगरचे आप शदीद हिर्स रखें, बेमोमिनीन, ईमान लाने वाले। ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन, आप जितनी मर्ज़ी है शदीद ख्वाहिश रखें, लेकिन ये लोग जो ख़ास तौर पे उस वक़्त मक्का वाले जिन्हों का सवाल था और उनको ऐसा बेहतरीन और मुदल्लल और तफसील के साथ अल्लाह ने जवाब दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान के ज़रिए से, जो इनको ये किस्सा पता भी नहीं था, यानी उनको मुँह मांगा मोजज़ा भी मिल गया, उनको जवाब भी मिल गया, लेकिन आपकी जितनी ख्वाहिश है कि अब तो ये ईमान ले आए, इनको मर्ज़ी का जवाब भी मिल गया, इनकी तसल्ली भी हो गई, लेकिन ये ईमान लाने वाले नहीं हैं। क्यों?
ان کے اندر ضد ہے، ان کے اندر ہٹ دھرمی ہے، ان کے اندر آپ کی، اللہ کی، دین کی دشمنی ان کے اندر موجود ہے، یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ وَمَا تَسْأَلُهُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا، آپ تو ان سے کوئی اجر بھی نہیں مانگتے، آپ ان کو دین سکھانے کا، اللہ کی طرف بلانے کا کوئی معاوضہ، کوئی فیس بھی نہیں ان سے مانگتے۔ إِلَّا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ، ان ہوا، یہ قرآن جو اللہ نے اتارا ہے، اللہ مگر ذکر و نصیحت ہے، للعالمین، تمام لوگوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو جب سے یہ آیا اس سے لے کر قیامت تک آنے والے سب انسانوں کے لیے ایک نصیحت کا ذریعہ بنا دیا، یعنی قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے، اگر انہوں نے نصیحت حاصل کرنی ہے، اگر انہیں دین ان کا علم حاصل کرنا ہے، اللہ کی پہچان کرنی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان کرنی ہے، صراط مستقیم کی پہچان کرنی ہے، تو وہ صرف اور صرف قرآن ہے، للعالمین، تمام کے لیے۔ باقی سارے جتنے انٹلیکچل بول رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، کر رہے ہیں، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اصل چیز قرآن ہے، اس کو سیکھنا ہے، اس کو سمجھنا، اس سے نصیحت ہوگی، جو اس سے دور ہے انہیں نصیحت مل نہیں سکتی۔ وَكَأَيٍّ مِّنْ آیَاتٍ، اور بے شمار جو تم گن نہیں سکتے ہو، من آیات، نشانیاں ہیں، فی السماوات والارض، اللہ تعالیٰ نے جو نشانیوں کی طرف قرآن کے ذریعے سے جن کی طرف توجہ دلوائی ہے وہ بھی، اور اس کے علاوہ انگنت نشانیاں ہیں اس پوری کائنات میں۔ خود انسان کے اندر دیکھیں نا، انسان کا اگر اپنے کھانے کے اوپر ہی دیکھے تو کھانے کا نوالا جب اس کے منہ میں چلا جاتا ہے تو اس کے بعد اس کے بس میں کچھ نہیں رہتا۔ اس کا جانا، اس کا ہضم ہونا، اس کا جسم کا حصہ بننا، جو فالتو اس کا واپس باہر نکلنا ہے، سارا کون کر رہا ہے؟ یہ میرا اللہ کر رہا ہے۔ کیا ہماری مرضی سے خون ہمارے جسم میں دوڑ رہا ہے؟ نہیں، اللہ دوڑا رہا ہے۔ سانس ہم مرضی سے لے رہے ہیں یا نکال رہے ہیں؟ نہیں، میرا اللہ کر رہا ہے۔ ہم تو جاگتے سوئے بھی یہ سارے کام ہو رہے ہیں، دل بھی چل رہا ہے، پھیپھڑے بھی چل رہے ہیں، گردے بھی چل رہے ہیں، ہر دن میں یہ 24 دفعہ ڈائلسس کرتے ہیں ہمارے پورے جسم کا خون کا، تو کیا انسان کرواتا ہے؟ کب شروع ہوتا ہے، کب ختم ہوتا ہے، بندے کو تو پتہ بھی نہیں چلتا۔ اللہ نہ کرے کسی کو دنیا میں کروانے کی ضرورت پڑے تو لگ سمجھ جاتے انسان کو کہ یہ ہوتا کیا ہے، کتنی تکلیف دہ چیز ہے، اور کتنا وقت لگتا ہے، اور کتنی مشینری لگتی ہے۔ اللہ پاک ان چھوٹے چھوٹے 2 پرزوں سے یہ سارے کام لے رہے ہیں، بلکہ بعض کا تو وہ ایک ہوتا ہے، اس کے سے اللہ تعالیٰ پورا کام لے رہے ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ بے شمار انگنت نشانیاں ہیں۔ یہ سورج، چاند، ستارے دیکھیں کس راستے پہ چل رہے ہیں، بال برابر دائیں بائیں نہیں ہوتے، بال برابر وقت کا فرق نہیں ملتا، اور جب اللہ چاہے گا ختم بھی کر دے گا۔ یمرون علیہا، یہ دیکھتے ہیں صبح شام، یہ نشانیاں ایسی ہیں جو ان کو صبح شام نظر آتی ہیں، ہر وقت نظر آتی ہیں قدرت کی نشانیاں۔ وہم عنہا مورزون، وہ ان پہ توجہ ہی نہیں دیتے، ان سے اعراض برتتے ہیں، عدم توجہ کا شکار ہے، اس کو لائق توجہ ہی نہیں سمجھتے، اس پہ غور ہی نہیں کرتے کہ ہاں سورج نے تو نکلنا ہی ہے، بچے نے تو پیدا ہونا ہی ہے، چھوٹے سے بڑا ہونا ہی ہے، کھانے نے تو ہضم ہونا ہی ہے، بھئی یہی کھانا ہضم ہوتا ہے تو یہی کھانا کھاتے کھاتے پھر بیمار کیوں ہو جاتے ہیں؟ نہیں، میرا اللہ جو چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے وہ ہوتا ہے۔ انسان کے پاس جب علم ہوتا ہے نا، علم انسان کو رب کی معرفت بھی اور رب کی پہچان بھی کرواتا ہے۔ تو اللہ کیا فرماتے ہیں قرآن کے بارے میں؟ ہوا الا ذکر للعالمین، یہ نصیحت ہے، یہ علم ہے تمام لوگوں کے لیے۔ اس سے دائیں بائیں جتنی مرضی ڈگریاں لے لیں، وہ شاید دنیا میں پیسے تو انسان زیادہ کما لے گا لیکن آخرت میں اس کے شاید کچھ کام نہیں آئے گا۔ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُم بِاللَّهِ، اور نہیں ہے ایمان لانے والے اکثریت لوگوں کی اللہ پر، اللہ کی توحید پہ۔ اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن اللہ کی توحید کو نہیں مانتے، اس پہ ایمان لانے والے نہیں۔ الا ہم مشرکون، مگر وہ اللہ کے ساتھ شریک لاتے ہیں، اللہ کو مان لیتے ہیں لیکن اس کی صفات میں خاص طور پہ بعض دفعہ مسلمان بھی اس کا شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ اس کی ذات کا شریک بنا لیتے ہیں، اس کے ساتھ شرک کرتے ہیں۔ کیوں؟ کہ وہ اسباب تک رہتے ہیں، وہ سبب پہ رہتے ہیں، جیسے کہتے ہیں فلاں ڈاکٹر سے شفا، فلاں دوائی سے شفا، نہیں، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے انسان کو کہنا چاہیے اس کے پاس جائیں، انشاءاللہ شفا ملے گی، الحمدللہ اللہ مہربانی کریں گے۔ تو انسان اکثریت وہ ہے کہ اللہ کی صفات کے ساتھ وہ اور کو بھی شریک کر سکتا ہے، یہ نہیں، اس کا مطلب یہ کہ یہ کام اللہ بھی کرتے ہیں لیکن کوئی اور بھی کر سکتا ہے۔ پہاڑ، زمین، سورج، چاند تو مانتے ہیں یہ اللہ نے بنائے ہیں لیکن کچھ چیزوں میں پھر وہ اللہ کے شریک بنا لیتے ہیں۔
अफ़ा आमिनू, तो बस क्या ये इतना अपने आप को अमन में समझे हैं। बात अहले मक्का की हो रही है और अल्लाह ताला क़यामत वाले सब इंसानों को कह रहे हैं कि क्या तुम अपने आप को अपना इतना अमन में समझते हो, अन तातियहुम गाशियतुन मिन अज़ाबिल्लाह, कि आ जाए तुम्हारे पास तो ढांकने वाला अजाब, यानी तुम अजाब में मुकम्मल गिरफ्तार हो जाओ, और तातियहुमुस्साअतु बगतातन, या क़यामत ही आ जाए, तुम्हारी मौत आ जाए। तो रब को क्या जवाब दोगे कि दुनिया में क्या करके आए हो, क्या कर रहे थे जिस वक्त मौत आई है, और उससे पहले ज़िंदगी में क्या किया है। तो अपने आप को अमन में ना समझो ए ईमान वालो, ये तो काफिरों की निशानी है। मुशरिक और काफिर ये काम करते हैं, कहते हैं लंबी लंबी जीने की आरज़ुएं हैं। ईमान वाले को तो होना चाहिए कि अगले सांस का, अगले लम्हे का उसको पता नहीं है कि उसके साथ क्या होने वाला है। ए ईमान वालो, अपने आप को अमन में समझो, किसी वक्त भी अल्लाह की पकड़ आ सकती है और मौत आ सकती है, क़यामत आ सकती है। वहुम ला यशउरून, और जब ये आएगी तो वो बेखबरी में होंगे। ये क्या है, कल नमाज पढ़ेंगे, कल तौबा करेंगे, बुढ़ापे में इबादत करेंगे, बूढ़े हो के दाढ़ी रख लेंगे, फ़लाँ फ़लाँ काम करने के बाद फिर हज कर लेंगे। किसने कल देखा है? वो मुहावरा है ना कि कब्रिस्तान में जाएं तो कई ऐसे नौजवान हैं वहाँ पे सोए हुए, मौत का शिकार हुए, जो कहते थे कल तौबा करेंगे, कल से नमाज शुरू करेंगे, बुढ़ापे में जाके ये करेंगे, फ़लाँ गुनाह से तौबा कर लेंगे, फिर हज करेंगे, फिर सारा करेंगे। ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं कि मकान बना लें, गाड़ी बना लें, फिर हज कर लेंगे, फ़लाँ काम कर लें, फिर हज कर लेंगे। जब अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ कर दिया तो फिर पहला काम ये करें। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि वो किसी वक्त भी आ सकती है और तुम बेखबरी में होगे, अपने कामों में लगे होगे, अपनी दुनिया बनाने में लगे होगे, और मौत घेर लेगी, और ये मोहलत का वक़्त जो है ये ख़त्म हो जाएगा, और फिर रब के हुज़ूर तो सब ने पेश होना, उनको हिसाब देना है। ये पुकार, ये तंबीह मुशरिकीन के लिए, मुशरिकीन मक्का के लिए, लेकिन क़यामत तक आने वाले सब इंसानों के लिए, क्योंकि कुरान क़यामत तक आने वाले सब लोगों के लिए। जो कुछ हमने सही सही पढ़ा, अल्लाह हमारे ज़हनों में, दिलों में बिठा दे। जहाँ जहाँ पढ़ते हुए बोलते हैं हमसे गलतियाँ होगी, अल्लाह में माफ़ फरमा दे, और उन गलत बातों को हमारे ज़हनों से, दिलों से अल्लाह की ज़ात निकाल दे।